अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत टीवी में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद अरशद। आज का मौजू है अज़ीम तर हैदराबाद। हैदराबाद अज़ीम तर कैसे बना, हैदराबाद की बुनियाद कैसे पड़ी, हैदराबाद को किसने आबाद करवाया, हैदराबाद को किसने संवारा, ये तफसीलात हम इस प्रोग्राम में देखेंगे। और हम जीएचएमसी के एक्सपेंशन पर भी तफसीली रोशनी डालेंगे। हमारे साथ होंगे सीनियर सहाफ़ी रियाज़ अहमद, जो आपको जीएचएमसी के एक्सपेंशन पर तफसील से वाकिफ़ करवाएंगे। तारीख़ी शहर हैदराबाद अपने वजूद में आने के बाद से हर दौर में फैलता ही रहा और हर वक्त इस तारीख़ी शहर के चर्चे होते रहे। आज हैदराबाद इसलिए चर्चे में है कि जीएचएमसी अज़ीम तर हैदराबाद मजलिस बल्दिया का रकबा 2050 मुरब्बा किलोमीटर तक फैल गया। आबादी 1 करोड़ 30 लाख से तजावुज़ कर गई। आबादी और रकबे के लिहाज से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी बल्दिया का एजाज़ जीएचएमसी को हासिल है। हैदराबाद शहर की ये वसाअत और तरक्की की बुलंदियों तक पहुँचने में बानी शहर हैदराबाद मोहम्मद कुली कुतुब शाह की दुआ, उनकी नेक नियति और खुलूस कार फरमा मानी जाती है। इसके अलावा आसिफ जाही हुक्मरानों की दूरंदेशी ने भी हैदराबाद को आलमी नक्शे में नुमाया मुकाम दिलाने में अहम रोल अदा किया। आज हम जो ग्रेटर हैदराबाद देख रहे हैं, ये कुतुब शाही और आसिफ जाही दौर में रखी गई हैदराबाद की ठोस बुनियादों, मनसूबाबंदी और दूरंदेशी का नतीजा ही है। तारीख़ी शहर हैदराबाद की बुनियाद आज से 425 साल पहले मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने रखी थी। जब खिले गोलकुंडा की आबादी में इजाफ़ा होने लगा था और पानी की किल्लत होने लगी थी और बल्दी मसाइल संगीन नौयत इख्तियार करने लगे, तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने एक नया शहर मूसा नदी के करीब बसाने का फ़ैसला किया। सन 1589 में हैदराबाद की बुनियाद मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने रखी और सन 1591 में हैदराबाद की पहली इमारत चारमीनार तामीर हुई। चारमीनार दरअसल मस्जिद और मदरसा है। हैदराबाद के बीचों बीच चारमीनार की तामीर के बाद इस शहर के आबाद होने के लिए कुली कुतुब शाह ने दुआ मांगी थी और कहा जाता है कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह की दुआ का असर ही है कि हैदराबाद गुंजान आबादी वाला एक अजीम शहर बन गया। कि गोलकुंडा यानी आबादी के लिहाज से बहुत तंग हो गया है, तो ऐसे में ये सोचा गया कि क्यों ना शहर यानी गोलकुंडे के बाहर भी एक शहर बसाया जाए। चुनांचे हैदराबाद बसाया गया। फिर ये कहा गया कि इसी बारे में रिवायत आती है कि दीन इस्लाम के यानी हिजरी जो साल होता है, 1000 साल की तकमील की खुशी में मसरत में कुली कुतुब शाह ने ये शहर बसाया और ख़ास तौर पर 1591 में शहर के कल्ब में यानी दरमियान में बस्ती हिस्से में चारमीनार नामी मस्जिद और मदरसा तामीर करवाया। अक्सर लोग चारमीनार को एक तारीखी इमारत समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। चारमीनार एक मस्जिद है और एक किसी ज़माने में एक मदरसा भी हुआ करता था। शहर हैदराबाद फरखंद बुनियाद की बुनियाद का जहाँ तक सवाल है, कुली कुतुब शाह ने इसकी बुनियाद डाली थी और उन्होंने उस वक्त जो दुआ की थी कि अल्लाह से कि अल्लाह मेरे शहर को लोगों से मामूर कर, और आप देखेंगे कि वो दुआ ऐसी कबूल हुई कि आज हैदराबाद वसत इख्तियार कर गया है। पहले तो आप देखेंगे कि हैदराबाद जो बल्दिया है तकरीबन 2007 में जीएचएमसी में तब्दील हुआ था और इसके जो हुदूद थे तकरीबन मैं समझता हूँ कि 175 मुरब्बा किलोमीटर तक थे। लेकिन आज अगर आप बात करेंगे तो हैदराबाद इस कदर ज़्यादा वसत इख्तियार कर गया है कि आप हमदा और हुदा जो दो ये हैं ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी हदें नरसापुर तक अगर अजला तक पहुंच रही है। अपनी तहजीब, तमद्दुन और रवादारी के लिए मशहूर हैदराबाद किसके नाम से मौसूम है? हैदराबाद का जहाँ तक ताल्लुक़ है, शेर खुदा खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन दामाद रसूल हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम पर इस शहर का नाम रखा गया। इस तरह की रिवायात मिलती हैं और बाद रिवायतों में ये भी कहा गया है कि कुली कुतुब शाह ने अपनी चहीती बेगम हैदर महल के नाम से हैदराबाद रखा था। लेकिन क्योंकि कुली कुतुब शाह डायनेस्टी का जो ताल्लुक़ है, सल्तनत का ताल्लुक़ है, वो अहले तशी थे और अहले तशी हो या सुन्नी हो, हज़रत अली के बारे में सब एक सा मोहब्बत रखते हैं। तो यहाँ हैदराबाद का नाम
شیر خدا پر رکھا گیا ہے. حیدر کے مینس شیر کو کہا جاتا ہے. تو بہرحال شیر خدا کے نام پر یہ حیدرآباد رکھا گیا. حیدرآباد شہر کا معمار کون تھا؟ بادشاہ نے تو حکم جاری کیا تھا نیا شہر حیدرآباد بسانے کی، لیکن اس شہر کی منصوبہ بندی، اس کی تعمیر میں ایک ایسی شخصیت کا بڑا رول تھا جو مذہبی پیشوا کے ساتھ ساتھ آرکیٹیکٹ بھی تھے. ہم بات کر رہے ہیں میر مومن استرابادی کی، جنہیں حیدرآباد کا اولین معمار کہا جاتا ہے. میر مومن استرابادی نے حیدرآباد کی تعمیر اور ترقی کے لیے جامع منصوبہ بندی کی تھی. چارمینار، مکہ مسجد، چار کمانوں، گلزار ہاؤس سمیت حیدرآباد میں مختلف عمارتوں کی تعمیر انہی کی نگرانی میں عمل میں آئی تھی. آپ کو بتا دوں کہ اس کا کریڈٹ جہاں محمد قلی قطب شاہ کو جانا چاہیے، وہیں پر حضرت میر مومن کو بھی جانا چاہیے، کیونکہ انہیں حیدرآباد کا آرکیٹیکٹ کہا جاتا ہے. اور انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ایران کے ایک شہر ہے اصفہان، اس کے طرز پر حیدرآباد تعمیر کریں گے. اور چار مینار جب تعمیر کیا گیا، اس کے اطراف شہر قائم کیا گیا اور اصفہان نو اسے کہا گیا. تو یہ تاریخ رہی ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایرانی تہذیب کی جھلک جو ہے وہ ہمیں حیدرآباد میں دکھائی دیتی ہے. قطب شاہی دور کے بعد آصف جاہی حکمرانوں نے حیدرآباد کی ترقی کے سفر کو آگے بڑھایا. قمر الدین علی خان سے نواب میر عثمان علی خان کا دور حیدرآباد کا سنہری دور کہلاتا ہے. خاص طور پر نظام سابع میر عثمان علی خان کے دور میں حیدرآباد ریاست کا وسیع رقبہ تلنگانہ کے علاوہ آندھرا اور مہاراشٹر کے کئی حصوں تک پھیل چکا تھا. سن 1908 میں موسیٰ ندی میں آنے والی طغیانی کے بعد حیدرآباد کی تعمیر نو عمل میں آئی تھی اور کئی تاریخی عمارتیں تعمیر کی گئی تھی. میر عثمان علی خان نے عثمانیہ اسپتال، ہائی کورٹ، سٹی کالج، عثمانیہ یونیورسٹی، معظم جاہی مارکیٹ، کاچی گوڑا ریلوے اسٹیشن، نامپلی ریلوے اسٹیشن اور دوسری تاریخی عمارتوں کو تعمیر کروایا تھا. اور نواب میر عثمان علی خان کے دور میں حیدرآباد ایک ترقی یافتہ اور فلاحی اسٹیٹ میں تبدیل ہو گیا تھا. پھر 1687 میں یہ جو قلی قطب شاہ حکومت تھی، یعنی سلطنت قطب شاہی، اس کا اختتام عمل میں آیا. مغلوں نے اب سے اپنے قبضے میں لے لیا. پھر آپ دیکھیں گے 1724 میں آصف جاہ اول نواب قمر الدین علی خان صدیقی نے اعلان کر دیا اپنی حکمرانی کا. پھر سے 1948 حیدرآباد دکن کا جو دارالحکومت رہا وہ حیدرآباد رہا. تو آپ نے دیکھا کہ پہلے قلی قطب شاہ نے اسے آباد کیا، پھر مغلوں نے اس پر قبضہ کیا، پھر اس کے بعد آصف جاہی حکمرانی کا دور آیا اور آصف جاہی حکمرانی کے دور میں اسے بہت زیادہ فروغ دیا گیا. اور متحدہ آندھرا پردیش ہو یا پھر کرناٹک کے کچھ حصے ہوں، مہاراشٹر کے کچھ حصے ہوں، اور اسے ملا کر حیدرآباد دکن آپ دیکھیں گے کہ اس قدر بڑی سلطنت ہوا کرتی تھی. سقوط حیدرآباد کے بعد حیدرآباد آندھرا پردیش کا صدر مقام بنا. جمہوری دور میں ہائی ٹیک سٹی، سائبر سٹی بنی. اب گریٹر حیدرآباد کے رقبے کے وسعت کے ساتھ فیوچر سٹی کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. 1948 میں اس دور کا بھی خاتمہ ہو گیا اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جمہوری دور کا آغاز ہوتا ہے. جمہوری دور کے بعد شہر حیدرآباد فرخند بنیاد جسے قائم کیا تھا قلی قطب شاہ نے، اس قلی قطب شاہ کے شہر کو وسعت دی جاتی ہے اور پھر ہائی ٹیک سٹی بنتی ہے، پھر سائبر سٹی بنتی ہے. پھر اب آپ دیکھیں گے موجودہ حکومت میں یعنی ریونت ریڈی کی حکومت میں اس شہر میں ایک اور شہر کا اضافہ کیا جا رہا ہے اور وہ ہے فیوچر سٹی. تو ہر کوئی اب قلی قطب شاہ کو آپ نے جیسا کہ کہتے ہیں کہ حیدرآباد قائم کرنے کا اعزاز حاصل ہوا. پھر سائبر سٹی کی، ہائی ٹیک سٹی کی اگر بات کرتے ہیں، چندرا بابو نائیڈو اس کا کریڈٹ دیتے ہیں. جبکہ کانگریس کے ایک چیف منسٹر تھے این جناردھن ریڈی، انہوں نے ہائی ٹیک سٹی کی بنیاد ڈالی تھی اور چندرا بابو نائیڈو نے اسے آگے بڑھایا. سائبر سٹی ڈاکٹر راج شیکھر ریڈی کے بارے میں کہا جاتا ہے، لیکن اسے فروغ دینے میں سابق چیف منسٹر کے سی آر اور ان کے فرزند کے ٹی آر کا بہت اہم کردار رہا. اور آج بھی دیکھیں گے آپ کہ شہر کے باہر آؤٹر رنگ روڈ وغیرہ کے علاقے دیکھیں گے تو حیرت میں پڑ جائیں گے کہ کیا یہ حیدرآباد ہے. یہ ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی مشرق وسطیٰ کا ترقی یافتہ وہ خوشحال ملک کا حصہ ہو. تو بہرحال حیدرآباد نے ترقی کی 4 ادوار جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. GHMC کے وسعت کے ساتھ ساتھ اس کی سیاسی حوالے سے بھی تقسیم ہو رہی ہے.
300 वार्ड्स और 3 कारपोरेशनों का क़याम अमल में लाया जा रहा है। 4 सियासी बड़ी पार्टियां कांग्रेस, बीआरएस, बीजेपी और मजलिस मेयर की बावकार सीटों पर कब्जे के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे। हैदराबाद में मजलिस बचाओ तहरीक ने भी ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीतने का दावा किया है। जीएचएमसी के एक्सपेंशन पर आपने तफसीली रिपोर्ट का इस प्रोग्राम में मुशाहिदा किया। फ़िलहाल इस ख़ास प्रोग्राम में बस इतना ही। आपके मेज़बान मोहम्मद अरशद के साथ कैमरामैन सैयद मुबीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।